बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ससुल अंबिया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम। हजरत नूह अलैहिस्सलाम रब्बे ताला के वो पैगंबर हैं जिनका तज़किरा आमतौर पर उल्लमा व मुअर्रिखीन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बात करते हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद बड़े पैगंबर आप ही हुए। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम आपके जद्द अकबर हैं और आप ही रूए जमीन की तरफ भेजे जाने वाले पहले रसूल हैं। जैसा कि सही मुस्लिम में हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी तवील हदीस में आता है कि लोग रोजे कयामत रब की हुजूर शफाअत करने की गर्ज से आपके पास हाजिर होकर ये अर्ज करेंगे, ए नूह, आप जमीन की तरफ भेजे जाने वाले पहले रसूल हैं। बास उलमा जो हजरत आदम और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की रिसालत के भी कायल है, वो इस हदीस की तावील करते हैं और ये कहते हैं कि इससे मुराद ये है कि तूफान के बाद जमीन की तरफ भेजे जाने वाले पहले रसूल हजरत नूह अलैहिस्सलाम हैं। कुरान करीम में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का 43 मरतबा तज़किरा किया है। कुरान करीम में सूरा अल-अराफ, सूरा हूद, सूरा मोमिनून, सूरा शोरा, सूरा कमर और सूरा नूर में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा मुफस्सिल मज़कूर है। कौम नूह, आपकी कौम ने अपने परवरदिगार को छोड़कर इबादत की गर्ज से चंद बुत तराश लिए थे और शूमी किस्मत से इन्हीं की इबादत पर जमकर बैठ गए थे। जब ये कौम अपनी जलालत और गुमराही में हद से आगे निकल गई तो रब्बे ताला ने इस कौम को बुतपरस्ती के अंजाम बद से डराने के लिए इन्हीं में से हजरत नूह अलैहिस्सलाम को माबूस किया, लेकिन इन लोगों ने खुदा के मानने को इनकार कर दिया। चुनाचे इस कौम के सरदार और सरबर आवर वो लोगों ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम और इनके मानने वालों की तकजीब व इस्तिहकार पर कमर बांध ली और बेहद नफरत व हकारत और इनकार का इजहार और इस पर अजहद इसरार किया। इन्हें हैरत थी तो इस बात पर थी कि इनकी हिदायत के लिए इनकी कौम से वो शख्स उठा है जिसे इन पर किसी किस्म की भी बरतरी हासिल नहीं, ना तो वो दौलत और सरवत में इनका हमपला है, चा जाए कि मुमताज और बरतर हो, और ना फरिश्ता ही है कि रुतबा इंसानियत से बुलंद हो। इसलिए इन्होंने पैरवाने नूह जैसा कमजोर और हकीर बनने से इनकार कर दिया। इनका गुमान था कि ये लोग बेसोचे समझे और बिना गहरे गौर फिक्र किए हजरत नूह अलैहिस्सलाम की पैरवी पर उठ खड़े हुए हैं और उन्होंने गौर में आकर हजरत नूह अलैहिस्सलाम से यहाँ तक कह दिया कि हमें इस बात से बेहद घिन आती है कि ऐसे परले दर्जे के जाहिल, कमजोर, घटिया और पस्त लोगों के दीन में दाखिल हों। इसलिए शर्त लगा दी कि अगर हमें अपना कोई पैगाम सुनाना है तो पहले मजलिस से इन्हें निकाल बाहर कीजिए, तब हम बैठकर कुछ सुनेंगे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अताबे खुदाबंदी के डर से कौम के इस निहायत नामाकूल मुतालिबे को तस्लीम न किया और साफ कह दिया कि अगर मैं इन दानी के मुद्दई ही है कि गैब का इल्म सिर्फ खुदा ही को है और न आपका दावा फरिश्ते होने का है, आप तो बस खुदा के बंदे और उसके पैगंबर है जिनके जिम्मे खल्की खुदा तक इसके पैगाम तौहीद और ईमान को पहुंचा देना है और इन्हें रब के अवामिर के आगे झुकाना है। फिर इन फिरों और तकब्बुर और पिंदार के मारों को मुखातिब करके इरशाद किया कि मुझ पर ईमान लाने वाले और हुक्म खुदा के आगे झुकने वाले इन लोगों को अगरचे तुम निगाहे हकारत से देख रहे हो और ये ख्याल किए बैठे हो कि इन्हें दीन और दुनिया नाम की कोई चीज नहीं और इनका दामन निकबत व इखलास और तहकीक और तजलील से भरा है, तो याद रखो कि इनका मामला इस खुदा के सुपुर्द है जो दिलों के भेद जानता है
کہ خیر و سعادت اور ہدایت و ارشاد کا حصول دولت و ثروت اور نگاہ کو خیر کر دینے والے سرمایہ پر ہی محصور نہیں، بلکہ اطمینان نفس، یقین کے ہدایت کی طرف متوجہ ہونے اور رب پر راضی رہنے پر موقوف ہے۔ قوم کی ہدایت پر لانے کی بے انتہا کوششیں۔ غرض حضرت نوح علیہ السلام نے قوم کو ہدایت پر لانے کے لیے اپنی ساری طاقت خرچ کر دی کہ کسی طرح یہ بتوں کی عبادت سے دستبردار ہو کر ایک خدا کی عبادت پر کھڑے ہو جائے۔ ایک طویل زمانہ انہیں نرمی و ملاطفت سے ظاہر اور پوشیدہ غرض ہر طریقے سے سمجھاتے گزر گیا۔ آپ نے انہیں سمجھانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی، امیدیں دلائی، بشارتیں سنائی، انعامات خداوندی کے پیہم عنایات کا وعدہ کیا اور بتلایا کہ اگر تم ایمان لاؤ گے تو اس کا نقد انعام یہ ملے گا کہ تم پر بارشیں برسے گی، کھیتیاں لہلہائے گی، مال و دولت اور اولاد کی کثرت ہوگی۔ مگر افسوس کہ جس قدر نصیحت بڑھتی گئی ان کی طرف سے اسی قدر انکار و نفور بڑھتا گیا، جتنا انہیں نوح نے اپنی طرف کھینچا اور بتکے بچھڑے اور دور ہوئے۔ پھر آپ نے دلائل و امثال کی طرف متوجہ کیا اور اس بات کی طرف ان کی توجہ دلائی کہ ذرا خدا کی صنعت اور کاریگری پر تو نگاہ عبرت ڈالو کہ کس طرح اس نے تمہیں کئی طور پر پیدا کیا۔ تمہاری حیات جنینیہ کے مختلف اور نہایت نازک ادوار میں اس کی عنایت و کرم نوازیوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ کیوں کر جاری رہا۔ پھر تم نے اس دنیا میں قدم رکھا تو تمہاری بقا اور نشو نما کے لیے روئے زمین کے چپا چپا میں ہر قسم قسم کی نعمتیں پھیلا دی، زمینوں اور آسمانوں کو بنایا۔ قوموں کی ہدایت سے مایوسی۔ قرآن کریم صاف بتلاتا ہے کہ نوح علیہ السلام 950 سال قوم کو سمجھاتے رہے، انہوں نے مان کر نہ دیا، یعنی ایمان نہ لائے۔ یہ بڑا طویل ترین عرصہ تھا۔ آپ نے اپنی اتنی لمبی مدت میں انہیں سمجھانے اور ایمان لانے پر آمادہ کرنے میں کوئی کوتاہی نہ کی، بالکل آپ ان کے ایمان لے آنے سے مایوس ہو گئے۔ سورہ ہود میں ارشاد ہے، اور نوح کی طرف وحی کی گئی کہ تیری قوم میں سے جو لوگ ایمان لا چکے سو لا چکے، ان کے سوا اور کوئی ایمان نہیں لائے گا، تو جو یہ کام کر رہے ہیں اس کی وجہ سے غم نہ کھاؤ۔ تب آپ علیہ السلام نے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی قوم کے حق میں یہ بد دعا کی۔ سورہ نوح۔ اے میرے پروردگار، کسی کافر کو روئے زمین پر بسا نہ رہنے دے، اگر تو ان کے رہنے دے گا تو تیرے بندوں کو گمراہ کرے گے، اور ان سے جو اولاد ہوگی وہ بھی بدکار اور نا شکر گزار ہوگی۔ حضرت نوح علیہ السلام کا کشتی بنانا۔ اب رب تعالیٰ نے آپ کو ایک زبردست اور سرکش طوفان کے آنے کی خبر دی تاکہ نافرمانوں کو ان کی نافرمانی کی سزا دی جا سکے، اور ساتھ ہی یہ حکم بھی دے دیا کہ اپنے آپ کو اور اپنے اوپر ایمان لانے والوں کو غرق ہونے سے بچانے کے لیے ایک کشتی تیار کیجیے۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام کشتی تیار کرنے میں لگ گئے۔ قوم کے لوگ آتے جاتے آپ کو کشتی بناتے دیکھتے تھے، انہیں حیرت بھی ہوتی اور آپ کا تمسخر بھی اڑاتے کہ آس پاس نہ دریا نہ سمندر، تو پھر اس میدانی خطے میں کشتی کی کیا ضرورت؟ اور پھر ہونے کا کیا چلا جو کشتی بنانے بیٹھ گئے اور کہتے کہ اچھا یہ ہے وہ کشتی جو آپ کو اور آپ کی قوم کو بچا نکلے گی، اور یہ سن کر وہ اور بھی زیادہ مذاق اڑاتے کہ انہیں نافرمانی کی سزا ملنے والی ہے، جو بصورت طوفانی سیلاب ہوگی، جو آسمان سے اگلے برسے گا اور زمین سے الگ پھوٹے گا۔ گرد و پیش کا جائزہ لیتے تو اس کا وقوع محال نظر آتا، تو پھر تو ان کے دانت اور بھی زیادہ کھل جاتے۔ لیکن آپ بھی ان کی حق سے غفلت اور حماقت و بلادت پر ہنستے کہ یہ لوگ خود کو عذاب خدا سے بچانے کے لیے کچھ بھی تو کرنے کو تیار ہیں۔ آپ بھی انہیں عذاب خدا سے خوب ڈرانے لگے۔ کشتی تیار۔
बिलाखिर कश्ती तैयार हो गई। अज़ाब खुदा का वक्त मदऊ भी आ पहुंचा, जिसका इंतजार आपने इस अलामत से लगा लिया जो खुदा ने आपसे बयान की थी और जिसकी किसी दूसरे को खबर न थी। वो ये कि आपके घर वालों का वो तनूर जिसमें वो रोटियां लगाते थे, इसमें से पानी उबलने लगा। खुदा ने हुक्म भेज दिया कि अब आप इस कश्ती में अपने खानदान के सब लोगों को और हर किस्म के जानवरों और परिंदों में जोड़ा जोड़ा लेकर इस कश्ती में सवार हो जाइए और कौम के ईमान लाने वालों को साथ ले लीजिए, जो थोड़े ही थे। किसी ने इनकी तादाद 6 और किसी ने 40 बतलाई है। अलबत्ता इस कश्ती में आपकी एक बीवी सवार न हुई जो नाफरमानों के साथ थी। जब सब लोग कश्ती में बैठ गए तो आसमान ने अपने दहाने खोल दिए और जमीन ने अपना सीना खोल दिया। जा बजा चश्मे उबल पड़े, सतह आप बुलंद होने लगी। रफ्ता रफ्ता पानियों ने कश्ती को उठा लिया और जब तक खुदा ने चाहा कश्ती पानियों के सीनों पर चलती रही, यहाँ तक कि तूफान ने कायनात अर्जी को गर्क कर दिया और इस पर बसने वाला कोई इंसान और कोई हैवान बाकी न रहा। फिर ये कश्ती कोहे जूदी पर जाकर ठहर गई, जो जबाले अरारात के सिलसिले की एक पहाड़ी थी। ये तौरात का बयान है, लेकिन दरअसल अरारात अल जजीरा का नाम है, जो दजला और फुरात के दरमियान दयारे बकर से लेकर बगदाद तक मुसलसल चला गया है। जमीन का चप्पा चप्पा गर्क होता जा रहा था। मुनकरीन में अफरा तफरी मची थी। सब लोग जान बचाने को इधर उधर दौड़ रहे हैं। कोई जाने पना नजर नहीं आ रही थी। इन्हीं नाफरमानों में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा भी एक तरफ जिद और अस्यान का पैकर बनकर खड़ा है और सर पर नाचती मौत और हलाकत देखकर भी इबरत और नसीहत की आंख खोलने को तैयार नहीं। चुनाचे जब आप कश्ती में सवार होने लगे तो पदराना शफकत का इजहार करते हुए कहा, बेटे मेरे साथ कश्ती में चला, इन नाफरमानों का साथ मत दे। मगर इस सरकश बेटे ने बाप की शफकत को पाए हकारत से ठुकराते हुए फलाह निजात की इस पेशकश को कबूल करने से इनकार कर दिया, क्योंकि दरअसल इसे भी अभी तक अपने बाप की इस वईद पर पूरा यकीन नहीं था कि भला ये कैसे हो सकता है कि कश्ती में सवार ये मादूदे चंद लोग तो बच जाएंगे और ये इतनी बड़ी धरती और इस पर बसने वाले अनगिनत इंसान और हैवान हलाक हो जाएंगे। इसलिए इसने बड़े वसूख से कहा, घबराई नहीं, कुछ होने वाला नहीं। आखिर ये तूफान कहाँ तक चढ़ेगा? रेगिस्तान, नखलिस्तान, दर्रे, जंगल, घाटियां, वादियां, पहाड़ियां, आखिर किस किस चीज को ये तूफान डबोएगा? मैं सामने पहाड़ी से जा लगूंगा और बच ही जाऊंगा। लेकिन अफसोस कि पिसरे नूह रब की कुदरत को समझ ना सका और अपने हाथों हलाकत में जा पड़ा। बेटे की सिफारिश। रब्बे ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम से इस बात का वादा फरमाया था कि वो नूह अलैहिस्सलाम के घर वालों को इस तूफान और अजाब से निजात देगा। तो आप अलैहिस्सलाम ने रब्बुल आलमीन की जनाब में अपने बेटे की निजात के वादे की तकमील की दरखास्त की और इसके लिए सिफारिश करते हुए अर्ज किया कि ये मेरा बेटा है, ये भी मेरे घर वालों में शामिल है और आपका वादा सच्चा है और आप सबसे बड़े हाकिम हैं। रब्बे ताला ने ये कहकर इस सिफारिश को मंजूर करने से इनकार कर दिया कि इसे अपने घर वालों में शुमार मत कीजिए और इस बात पर अताब फरमाया कि जिसका इल्म ना हो इसकी बात सवाल मत करे। बात यह है कि नूह अलैहिस्सलाम को यह बात जान लेनी चाहिए थी कि यह वादा कश्ती से बाहर रह जाने वालों के लिए नहीं। ये समझते ही नूह अलैहिस्सलाम ने फौरन तौबा की गलती का एतराफ किया और रब्बे ताला से रहमत व मग़फ़िरत को तलब किया। गर्ज कश्ती अपनी मुद्दत पूरी करके जो खुदा के हाथ तय थी कोही जूदी पर जा टिकी, जो दयारे बकर में है, और हुक्म खुदा से कश्ती से उतरे और रब्बे ताला ने आपके उतरने को मुबारक बनाया और जमीन तबाह व बर्बाद होने के बाद एक बार फिर आबाद हो गई। खुदा ने आपकी नस्ल को बेपनाह खिलाया। याद रहे कि कश्ती में सवार होने वालों में से सिर्फ आपकी औलाद की नस्ल ही आगे चली। इस बात को खुद खुदा ने कुरान में बयान फरमाया है कि हमने इनकी नस्ल को ही बाकी रखा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के वाक़ये से मुतल्लिक चंद अहम मसाइल। मसला नंबर 1, क्या तूफ़ान नूह
عام تھا یا خاص تھا؟ یہ طوفان پورے کرے ارض پر آیا تھا یا کسی خطے میں؟ اس بات قدیم و جدید دونوں علماء میں دو آراہیں رہی ہیں کہ بعض عموم کے قائل رہے ہیں اور بعض سمجھتے ہیں کہ طوفان نوح خاص تھا۔ لہٰذا علماء کی ایک جماعت اس کے عموم کی قائل ہے، کہتے ہیں کہ جب ہم نے بعض بلند پہاڑی سلسلوں کی چھان بین کی تو وہاں ہمیں ایسے حیوانات کے ڈھانچے اور ہڈیاں ملی جو فقط پانی میں ہی زندہ رہتے ہیں، اور مختلف پہاڑوں پر ان ڈھانچوں کا وجود اس بات کی دلیل ہے کہ طوفان نوح عام تھا جس نے پہاڑوں کی ان فلک بوز چوٹیوں تک کو غرق کر دیا تھا۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ اس بات کے بھی آثار ملے ہیں کہ ایسے متعدد طوفان آئے تھے جس کی دلیل پائی جانے والے میں ان آثار اور ڈھانچوں کی قدامت اور عمروں کا اختلاف ہے کہ اگر ایسا طوفان ایک ہی بار آیا ہوتا تو سب آثار اپنی قدامت اور عمر میں یکساں ہوتے، لہٰذا اس امکان کو تسلیم کرنے میں کوئی ممانعت نہیں کہ طوفان نوح ان میں سے ایک طوفان تھا اور وہ عام بھی تھا، جس کی دلیل یہ ارشاد باری تعالیٰ ہے سورہ الصافات، اور ہم نے نوح کی اولاد کو ہی باقی رکھا، کہ باقی سب ہلاک کر دیے گئے، جو طوفان نوح کے عموم پر دلالت کرتا ہے۔ جبکہ دوسرے فریق کی رائے اس طوفان کے خاص ہونے کی ہے کہ اس نے صرف قوم نوح جہاں آباد تھی اسی خطے کو غرق کیا تھا، جبکہ زمین کے دوسرے خطے اس سے محفوظ رہے۔ ان لوگوں نے اہل ہند کی اس قول کو دلیل بنایا ہے کہ ان کا خطبہ عہد قدیم سے مسلسل آباد چلا رہا ہے، حتیٰ کہ یہ خطہ اس عہد سے بھی قدیم ہے جو توریت نے حضرت نوح علیہ السلام اور طوفان نوح کا بتلایا ہے۔ ان لوگوں کا دعویٰ ہے کہ وہ دنیا کی قدیم ترین قوم ہے۔ مسئلہ نمبر 2، طوفان نوح میں نافرمان والدین کے ساتھ بے قصور نابالغ بچوں کی ہلاکت کا حکم کیوں کرے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ رب تعالیٰ کی یہ عادت ہے کہ جب گناہوں اور نافرمانیوں کے سبب رب تعالیٰ کا کوئی عذاب اس دنیا میں نازل ہوتا ہے تو فقط گناہ گاروں پر ہی نازل نہیں ہوتا، بلکہ نیک و بد سبھی اس عذاب کا شکار ہو جاتے ہیں، اور ایسا فقط دنیا میں ہی ہوتا ہے۔ دوسرے، جب ہلاک ہونے والوں کو اس بات کا علم بھی ہوتا ہے کہ ان کے گناہوں کی نحوست اور وبال سے ان کی نابالغ بے گناہ اور معصوم اولاد بھی محفوظ نہیں رہ سکے گی، تو یہ احساس ان کے عذاب کی شدت میں اور بھی اضافہ کر دیتا ہے۔ ویسے بھی تو ہم آئے روز اس بات کا مشاہدہ کرتے رہتے ہیں کہ مختلف امراض کے سبب بچوں کی اموات واقع ہوتی رہتی ہے۔ یقیناً یہ ان کے حق میں کوئی عذاب یا عطاب و عقاب اور قدرت کا انتقام نہیں جو ان کے گناہوں کا نتیجہ ہو، بلکہ یہ حوادث و واقعات سبب کے باعث پائے جانے کی وقت مسبب کے پائے جانے کی قبیل سے ہے کہ جب بھی ہلاکت کا سبب پایا جائے گا ہلاکت ضرور واقع ہوگی، قطع نظر اس کے کہ وہ سب ہلاکت حادثات عادیہ، آفات ارضیہ یا سماویہ میں سے ہو، کہ رب تعالیٰ کی گرفت، پکڑ، انتقام، عذاب، نقمت اور عطاب میں سے ہو۔ مسئلہ نمبر 3، کوہ جودی کہاں ہے؟ یہ دیار بقر یعنی دجلہ و فرات کے درمیان ہے جو بغداد تک مسلسل چلا گیا ہے، اس کے نواحی میں بلاد الجزیرہ میں ہے۔ یہ علاقہ جبال ارمانیہ کے متصل ہے یعنی ترکی، اور اس کا نام عرارات ہے۔ مسئلہ نمبر 4، کشتی نوح کا حجم کتنا تھا؟ قرآن کریم نے کشتی نوح کی لمبائی، چوڑائی، اونچائی اور گہرائی کے بابت کوئی گفتگو نہیں کی، بس اتنا بتلایا ہے کہ وہ بھری ہوئی تھی اور تختوں اور تیروں والی تھی۔ البتہ توریت میں اس کی قدری تفصیل آتی ہے۔ یہ کشتی کھجور کے تنے سے بنی تھی جس کے مختلف طبقات تھے جن پر اندر باہر سے تارکول ملا ہوا تھا۔ 300 ہاتھ لمبی، 500 ہاتھ چوڑی اور 300 ہاتھ بلند تھی۔ ان میں 1 ہاتھ کی بلندی پر روشن دان اور ان کے پہلو میں کشتی کے تینوں طبقات ملانے کو دروازے تھے۔ 5واں مسئلہ، کیا حضرت نوح علیہ السلام کا یہ مذکورہ بیٹا حقیقی تھا یا ربیب تھا جس نے کشتی میں بیٹھنے سے انکار کر دیا؟ قرآن کا ظاہر تو یہی بتلاتا ہے کہ یہ حقیقی بیٹا ہی تھا، اور قرآن نے اس کے بیٹے ہونے کی نفی بائیں معنی کی تھی کہ نجات اہل ایمان کو ملتی ہے۔ رہا نوح علیہ السلام کا اپنے فرزند کے لیے سفارش کرنا، تو وہ رب تعالیٰ کے اس وعدے کو ظاہر کر رہا تھا۔ سورہ العنکبوت، ہم آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو بچا لیں گے، لیکن آپ رب تعالیٰ کی طرف سے نجات کی مقرر کردہ شرط کو بھول گئے کہ وہی نجات پائے گا جو حضرت نوح علیہ السلام کی نبوت اور آپ کی تعلیمات پر ایمان لائے گا۔
इसलिए कुफर के इर्तिकाब और दावत ईमान से इनकार के साथ निस्बी बुजुर्गी और शराफत का समरा क्यों कर मिल सकता है? बिलाशुबा ये वसीला बेकार और ये सबब अपनी अफादियत में मादूम है। पिछले नूह की निस्बी हैसियत की बाबत मेरी राय तो यही है कि वो हकीकी बेटा था। अगला मसला, क्या हजरत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा तौरात में मौजूद है? तौरात ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम का किस्सा बड़ी तूल बयानी के साथ जिक्र किया कि कैसे इन्होंने जमीन में कुफर और मासियत का बाजार गर्म कर रखा था और हर तरफ उधम मचाते फिरते थे, रब की बेशुमार नेमतों की नाशुक्री की। बिल आखिर खुदा ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इस नाफरमान कौम पर हमारा अजाब उतरने वाला है, इसलिए आप एक कश्ती बनाकर सब अहले ईमान को और चरिंद परिंद में से हर किस्म के एक एक जोड़े को लेकर सवार हो जाए। ये तो तौरात के बयान का खुलासा है जो कुरान के मुवाफिक है और इसी को बयान करना हमारा मकसूद है। ताहम तौरात की दीगर जज़ियात बेहद तवील है जिनके जिक्र का चंदा फायदा नहीं। अलबत्ता इसकी चंद अहम बातों को मारूजी अंदाज में जिक्र किया जाता है। नंबर 1, जब तूफान आया तो नूह की उम्र 600 साल 2 माह और 17 दिन थी। नंबर 2, जमीन पर 40 रोज तक सख्त तूफानी बारिशें बरसती रही। नंबर 3, कश्ती में नूह के साथ इसके 3 बेटे हाम, साम, याफिस और आपकी बीवी और 3 बहुएं भी थी। नंबर 4, जानवरों, चौपाइयों, हशरातुल अर्स, परिंदों और हर ज़िरूह की हर जिन्स का एक एक जोड़ा साथ था। नंबर 5, सबके सवार होने के बाद कश्ती का दरवाजा बंद कर दिया गया। फिर 40 रोज तक तूफान जारी रहा। कश्ती पानी में तैरती रही। तूफान ने बुलंद होते होते पहाड़ों की चोटियों को भी गर्क कर दिया। पानी तकरीबन 15 हाथ बुलंद था, जिसे रोई जमीन की हर जिंदा मखलूक को हिला कर डाला। इंसानों समेत बर और बहर किसी चीज को बाकी न छोड़ा, हत्ता के परिंदे भी हिला कर दिए गए। सिर्फ कश्ती में सवार लोग नूह समेत बाकी बचे। इस अजीम तूफान के थमने के बाद 150 दिन तक पानी जमीन पर खड़ा रहा। छठा, फिर पानी बतरजीह जमीन में जज्ब होने लगा और 150 दिन बाद 7वें माह की 17वीं तारीख को सफीना नूह जिब्ले अरारात पर ठहर गया। नंबर 7, तकरीबन 10वें माह जाकर पानी इस कदर घटा कि पहाड़ों की चोटियां दिखाई देने लगी। नंबर 8, 601 के पहले माह में जाकर जमीन की सतह उभर कर सामने आई। तब नूह ने कश्ती का पर्दा उठाकर रोई जमीन को देखा। नंबर 9, फिर भी जमीन इस साल के दूसरे माह की 27वें दिन जाकर खुश्क हुई। नंबर 10, फिर खुदा ने हुक्म दिया कि तुम अपनी औलाद, अहले ईमान और दूसरे तमाम जानवरों के जोड़ों समेत जमीन पर उतरो ताकि तवालुद और तनासिल का सिलसिला जारी हो, जमीन एक बार फिर आबाद हो। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी का जिक्र। सूरह तहरीम आयत नंबर 10। खुदा ने काफिरों के लिए नूह की बीवी और लूत की बीवी की मिसाल बयान फरमाई है। दोनों हमारे नेक बंदों के घर में थी और दोनों ने उनकी खयानत की, तो वो खुदा के मुकाबले में इन औरतों के कुछ भी काम ना आ सके और इन्हें हुक्म दिया गया कि दूसरे दाखिल होने वालों के साथ तुम भी जहन्नम में दाखिल हो जाओ। जिन उलमा ने इस राय को तस्लीम नहीं किया कि इसकी मुखालिफत की है, दरअसल इन्होंने इस बात को निहायत मुस्तबित और अजीब जाना है कि किसी पैगंबर की बीवी से जना जैसी कभी फेल का इर्तिकाब हो कि इसमें पैगंबर के दामन इफ्त और इज्जत को दागदार बनाना है। लेकिन ये लोग भूल गए कि कुफ्र जना से भी अशद है। खुदा ने खुद नूह अलैहिस्सलाम की बीवी के कुफ्र को बतौर मिसाल की जिक्र किया है, तो जब उससे कुफ्र जैसे भारी गुनाह का इर्तिकाब हो सकता है तो इससे कम दर्जा का गुनाह सरजद होना यकीनन आसान था। अगरचे मैं ये नहीं कहता कि नूह अलैहिस्सलाम की इस बीवी ने जरूर जना ही किया होगा, लेकिन मेरी बहस फकत इस बाबत है कि पैगंबर खुद तो बेशक मासूम होता है, लेकिन उसकी बीवियों का मासूम होना जरूरी नहीं। इलामा मौसूफ दरअसल ये साबित करना चाहते हैं कि पैगंबर जरूर मासूम होते हैं, लेकिन इनकी बीवियां मासूम नहीं होती। कुरान खुद नातिक है कि नूह अलैहिस्सलाम की बीवी काफिरा थी, इसने अपने खावंद के हक में खयानत की थी। ये बात भी अकायद शरिया में मुसल्लम है कि कुफ्र सबसे भारी गुनाह है, जबकि जना इसके बिलमुकाबिल आहून है। जिसे कुफ्र जैसा भारी गुनाह सरजद हो सकता है तो उससे जना का इर्तिकाब बईद नहीं। अब नूह अलैहिस्सलाम की बीवी काफिरा तो थी ही और खाइना भी थी, तो क्या मालूम ये खयानत जना हो, और ये इम्कान ऐसा नहीं जो जरूर रद्द ही किया जाए, वो साबित भी ना हो। और बहस इसलिए छिड़ी कि बास उलमा ने नूह अलैहिस्सलाम के बेटे को जो काफिर था इसकी काफिरा माँ की नाजायज औलाद कह दिया। हिंदू किताबों में और दास्तानों में तूफान नूह का तज़किरा।
ساتا بانا برہمانہ ہندو کتاب، اس میں قابل توجہ یہ ہے کہ اس میں حضرت نوح علیہ السلام اور طوفان کا قصہ موجود ہے، جسے قربانیوں کے بیان کے ضمن میں ذکر کیا گیا ہے۔ اگرچہ یہ قصہ کئی اعتبار سے قرآن کریم اور توریت کے بیان کردہ تفصیلات سے مختلف ہے، اور اس بات کی بھی قطعی شواہد نہیں ملتے کہ یہ ہندوستانی قصہ سامی قصہ یعنی طوفان نوح کے قصے سے ہی ملا ہوا ہو۔ تاہم اتنی بات ضرور مسلم ہے کہ اس برہمنی قصے میں مانو وہی کردار ہے جو قرآن کریم اور تورات کے مطابق نوح علیہ السلام کا تھا۔ ہندوستان کی تمام قدیم تہذیبوں میں مانو کو ایک واجب الاحترام شخصیت مانا گیا ہے۔ ہندو اسے خدا کا بیٹا، ساری انسانیت کا باپ اور اپنا افسانوی جد اعلیٰ باور کرتے ہیں۔ اس قصے کا خلاصہ کچھ یوں ہے۔ ایک دفعہ مانو بہتے دریا سے اپنے ہاتھ دھو رہا تھا کہ ایک مچھلی اس کے ہاتھوں میں آ گئی، اور مانو اس وقت سخت دہشت زدہ ہو گیا۔ جب اس مچھلی نے انسانوں کی طرف گفتگو کرتے ہوئے مانو سے جان بخشنے کی درخواست کی، اور ساتھ ہی اس بات کا وعدہ بھی کیا کہ اس کے بدلے میں وہ مستقبل کے ایک عظیم حادثے اور خطرے سے مانو کی بھی جان بچائے گی، اور مچھلی نے جس ہیبت ناک خطرے کی خبر دی تھی وہ ایک زبردست طوفان تھا جو ساری انسانیت کو تباہ و برباد کر دے گا۔ یہ سنتے ہی مانو نے مچھلی کو پانی کے ایک جار میں بند کر دیا۔ جب وہ مچھلی بڑی ہو گئی تو اس نے مانو کو بتلایا کہ فلاں سال وہ عظیم طوفان آنے والا ہے، اور ساتھ ہی مانو کو ایک کشتی بنانے کا بھی مشورہ دیا تاکہ اس میں سوار ہو کر اس طوفان سے بچ سکے۔ یوں اس مچھلی نے اپنا وعدہ پورا کر دیا کہ کبھی مستقبل میں بھی تجھے کسی مصیبت سے بچاؤں گا۔ غرض مانو نے ایک بڑی کشتی تیار کر لی۔ اب مچھلی اتنی بڑی ہو گئی تھی کہ مرتبان تنگ پڑ گیا، تو مانو نے اسے مرتبان سے نکال کر سمندر میں ڈال دیا۔ پھر مچھلی کی خبر کے مطابق ایک عظیم و شان طوفان آیا، اور جب مانو کشتی میں سوار ہوا تو مچھلیاں کشتی کے گرد اکٹھی ہو گئی۔ مانو نے کشتی کی رسیوں کو مچھلیوں کے سروں کے ساتھ باندھ دیا، اور مچھلیاں کشتی کو جبال شمالی کی طرف کھینچ کر لے چلی۔ وہاں پہنچ کر مانو نے کشتی کو ایک درخت کے ساتھ باندھ دیا۔ غرض جب طوفان کا پانی خشک ہوا تو روئے زمین کی سب مخلوقات تباہ ہو چکی تھی، اور مانو کائنات عرضی پر اکیلا رہ گیا تھا۔ طوفان نوح کے قصے کی اہمیت اور حقیقت کا اگرچہ مانو کے اس قصے کے ساتھ کوئی خاص تعلق نہیں، البتہ نفس واقعہ میں مانو کا قصہ متفق نظر آتا ہے۔ اس لیے ہم برملا کہہ سکتے ہیں کہ یہ واقعہ ایک ایسی تاریخی حیثیت رکھتا ہے جس سے انکار ممکن نہیں۔ تاہم مانو کی اس طوفان اور کشتی کے قصے کی روشنی میں ہندوستان بلکہ انسانیت کی قدیم تاریخ اور ان کی قربانی کی ابتدائی رسموں پر روشنی ضرور پڑتی ہے۔ مانو ماورا الفطرت روحانی طاقتوں اور خارق عادات صلاحیتوں کے حصول کے لیے ہر وقت مجاہد و ریاضت اور عبادت میں مشغول رہتا تھا۔ مانو اولاد کا بڑا ممتنی تھا اور باقا نامی قربانی کیا کرتا تھا۔ اس کی عبادت و ریاضت سے 1 سال بعد اس کے ہاں ایک بچی ہوئی جس نے بتلایا کہ وہ اس کی قربانی کے نتیجے میں پیدا کی گئی ہے، اور یہ اس کی برکت ہے جسے وہ اپنی قربانیوں میں استعمال کرے گا، جس کی برکت سے مانو کو بے شمار اولاد اور مال مویشی ملے گے۔ چنانچہ اس بچی سے وہ بشارت سن کر مانو اس کے ساتھ مل کر ہمہ وقت اور بھی زیادہ تندہی کے ساتھ عبادت میں مشغول ہو گیا۔ پھر اس بچی کے واسطے سے مانو کے ہاں یہ ساری اولاد پیدا ہوئی جو آج نظر آ رہی ہے۔ یہ مانو کی ضروریت ہے، اور اس بچے کے وسیلے سے مانو جس نعمت کا بھی سوال کرتا تھا اسے ملتی تھی۔ بہرحال کسی کی تاریخی حیثیت و ساقت پر کلام تو ممکن ہے، لیکن اس قدر بات ضرور مستفاد ہوتی ہے کہ قدیم ہندوستانی کتابوں اور تاریخ مذاہب میں ایک ایسے قصے کا نشان ضرور ملتا ہے جو قرآن کریم کے ذکر کردہ قصہ نوح کے مشابہ ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی عمر کے متعلق مختلف رائے۔ قرآن کریم بتلاتا ہے کہ نوح علیہ السلام 950 سال اپنی قوم میں دعوت اللہ کا فریضہ سر انجام دیتے رہے، جبکہ توریت نے 923 سال کا عرصہ بتلایا ہے۔ تورات کی بھی بتلاتی ہے کہ نوح علیہ السلام نے حیات مستعار کی 6 صدیاں 42 تو 7ویں صدی کے پہلے سال میں قدم رکھتے ہی طوفان آ گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے علاوہ بھی دیگر متعدد پیغمبروں کو بڑی لمبی عمریں ملی۔ ایک زمانہ گزر گیا ہے کہ اب انسانوں کو اتنی لمبی طبی عمر یا اس سے نفس بھی نہیں ملتی، بلکہ اس کی چوتھائی عمر ملنا بھی اب بعید از قیاس اور خلاف عقل لگتا ہے۔ فرعونیہ مصر کی ملنے والی ممیاں بتلاتی ہے کہ ان کے جسم ڈبل ڈول قد کھاٹ ہمارے ہی جیسے تھے،
और उनकी उम्रें भी हमारी जितनी थी, और ये फकत 4000 साल पुरानी लाशें हैं। ये तारीखी शवाहिद बतलाते हैं कि आज से चंद हजार कबल तक इतनी तवील उम्रें नहीं हुआ करती थी। फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की इतनी तवील उम्र क्यों कर हुई? मेरी राय ये है कि आदम अलैहिस्सलाम और उनके करीब जमाने के लोगों की इतनी तवील उम्र में कोई बईद और मुहाल बात नहीं, क्योंकि नूह इंसानी अपनी अफजीश के आगाज में ना तो हमूम व गमूम और पुरांगदा अफकार का शिकार थी, और ना इस कदर मुतअद और मुख्तलिफुल अनवा अमराज में गिरफ्तार थी, और ना खाने पीने के असबाब की इस कदर फरावानी थी जिसके हजम की इंसान में इस्ताअत ना थी। इसलिए इन अदवार के इंसानों की तबी उम्र का इस कदर तवील होना अकल से दूर नहीं है। रहे हम जैसे वो लोग जो गुज़श्ता 40 सदियों ने जन्म दिए हैं, तो तारीख गवाह की इन्हें बीमारियों और अंजामी इमराज ने मारकर और इनकी सलाहियतों को कुचल कर रख दिया। और ये कहना बेजाना होगा कि हम में से एक एक फर्द अपने आबा-ओ-अजदाद की अनगिनत मौरूसी बीमारियों और कमजोरियों का पैकर है। इसलिए हमारे कवि इतनी लंबी उम्रों के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। इसलिए मैं पूरी यकीन और वसूख के साथ अपनी राय पर कायम हूँ कि नूह अलैहिस्सलाम की इस कदर तवील उम्र मोहिब्बत इलाही और आयतुल्लाह में से थी, अगरचे हम बतौर मना के इत्तबा के इस कौल को भी तस्लीम करते हैं कि इमराजी मौरूसी है जो दिन बदन इंसानी को कमजोर से कमजोर तर करते चले आ रहे हैं। ये था सामीन हजरत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा, जो क़ससुल अंबिया किताब से लिया गया, जिसके राइटर इलामा अब्दुल वहाब उल निजारुल मिस्री रहमतुल्लाह अलैह है और मुतरज्जिम मौलाना आसिफ नसीम हिफ्जुल्लाह है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये ऑडियो अच्छी लगी होगी। आप सबकी समातों का शुक्रिया। अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें